आलम इनकी वफात के बाद इनकी रूह पाक को बख्शिश और बड़ा सवाब क़यामत तक अता फरमाएगा और क़यामत के बाद भी बख्शिश और बड़ा सवाब कब्र तक अता फरमाएगा। अल्लाह ताला इनको हमेशा बख्शिश और बड़ा सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह ताला ने शहीद फीस बिल्ला और सालिह मोमिनीन से भी वादा फरमाया है कि मैं आपको अजर अज़ीम और बख्शिश अता फरमाऊंगा, रूहानी तौर पर भी क़यामत तक अजर अज़ीम और बख्शिश अता फरमाऊंगा, क़यामत के बाद के जिस्मानी तौर पर अजर अज़ीम और बख्शिश अता फरमाऊंगा। आप सब क़यामत को बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में चले जाएंगे। अल्लाह ताला के वादा भी बहुत ज्यादा सच्चा है। शहीद फीस बिल्ला ने और सालिहीन अलैहिस्सलाम ने अपना वादा दुनिया में ही कर दिया है। शहीद फीस बिल्ला ने और सालिहीन अलैहिस्सलाम ने अपना वादा दुनिया में पूरा कर दिया और यकीनन अल्लाह ताला भी उसी वक्त सालिहीन से और शहीद फीस बिल्ला से दुनिया में दुनिया से लेकर क़यामत तक इनको अजर अज़ीम और बख्शिश अता फरमाएगा, अपना वादा पूरा करेगा। अल्लाह ताला जब से सालिहीन ने और शहीद फीस बिल्ला ने अपनी जान कुर्बान कर दी है उसी वक्त से अल्लाह ताला एक सेकंड के लिए भी उनको मतलब खाली नहीं छोड़ेगा, उनको वादा अपना पूरा करेगा। सही और क़यामत को भी बख्शिश और अजर अज़ीम अमल तक अता फरमाएगा। अल्लाह ताला ने शहीद फीस बिल्ला से और सालिहीन से अपना वादा पूरा दुनिया में ही कर दिया। शहीद फीस बिल्ला को अल्लाह ताला ने लाशों जिंदगी दुनिया से लेकर क़यामत तक अता कर दी और सालिहीन अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हयात तैयबा दुनिया से लेकर क़यामत तक अता कर दी और क़यामत के बाद अब तक अजर अज़ीम बख्शिश अता फरमा दी है। सही। अल अंबिया 75 सूरत अंबिया 75 नंबर आयत। और दाखिल कर लिया हमने उसको बीच रहमत अपनी के ताकि वो सालिहीन में से था। और दाखिल कर लिया हमने उसको बीच रहमत अपनी के वो सालिहीन में से था। तशरीफ पहले सालिहीन बनोगे फिर अल्लाह ताला की रहमत मिलेगी। पहले सालिहीन बनोगे दाखिल कर लिया हमने उसको बीच रहमत अपनी के ताकि वो सालिहीन में से था। पहले सालिहीन बनोगे फिर अल्लाह ताला की रहमत मिलेगी। लूत अलैहिस्सलाम को हमने अपनी रहमत में दाखिल कर लिया ताकि वो सालिहीन में से थे और अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम की तस्दीक कर दी कि सालिहीन में से थे, इनमें कोई बुराई नहीं पाई जाती थी, यानी ये मासूम थे, इनके इनके सब अमल सारे थे। जो सालिहीन होते हैं अल्लाह ताला इनको अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है, फिर निकालता नहीं। अल्लाह ताला को जब तहकीक हो जाए कि ये सालिहीन है फिर अल्लाह ताला इनको अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। जब अल्लाह ताला मालूम कर लेता है कि इसके सारे का सारा अमल सालिहीन वाला है, उसका कोई बुरा अमल नहीं है, उसके सब अमल की तहकीक हो जाए, इसके सब अमल सारे हैं, फिर अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। सालिहीन को अल्लाह ताला सबसे पहले उसकी जिस्मानी वफात के बाद हयात तैयबा लाशौरी जिंदगी सलामती अता कर देता है, जो क़यामत तक सालिहीन के पास रहती है। अल्लाह ताला की यही रहमत, अल्लाह ताला की यही रहमत है। जब तक तहकीक ना हो जाए कि ये सालिहीन है उस वक्त तक अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत में दाखिल नहीं करता। जब बिल्कुल तहकीक हो जाए कि ये सालिहीन में से है फिर अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। जब अल्लाह ताला सालिहीन को अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है फिर निकालता नहीं, फिर क़यामत तक अल्लाह ताला की रहमत में रहता है, सालिहीन में रहता है, जहाँ सब सालिहीन अलैहिस्सलाम की रवायत पर तशरीफ फरमाए वहाँ रहता है, जहाँ अंबिया अलैहिस्सलाम की रवायत पर तशरीफ फरमाए वहाँ रहता है, जहाँ तमाम सिद्दीकीन अलैहिस्सलाम की रवायत पर तशरीफ फरमाए वहाँ रहता है, जहाँ सब शहीद फीस बिल्ला की रवायत पर तशरीफ फरमाए वहाँ रहता है। ये सब सालिहीन अलैहिस्सलाम है, ये सब इनमें दाखिल कर लेता है। हकीकत में आपकी रहमत में दाखिल कर लेता है। ये रफात क़यामत तक है अल्लाह ताला के क़ुर्ब में। अल्लाह ताला की रहमत बड़ी वसी है, इसमें अल्लाह ताला की सब नेमते शामिल हैं, इसमें फजल रहमत बख्शिश हयात तैयबा आशारी जिंदगी सिराते मुस्तकीम सलामती खुशखबरियां हसना रिज़्क़ के क़रीम हसने रिज़्क़ के हसना क़ुर्ब व वलायत रफ़ाक़त के रावत दुरूद व सलाम सलवात अल्लाह ताला इन सब की रूह पाक को मुकर्रबीन में दाखिल कर लेता है, फिर ये क़यामत तक अल्लाह ताला की रहमत में रहता है। हकीकत में उसकी रहमत लाशौरी जिंदगी है, हकीकत में उसकी रहमत हयात तैयबा है, हकीकत में उसकी रहमत सलामती है, हकीकत में उसकी रहमत सलवात है। देखो
صالحین جب بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، جب رحمت میں داخل کر لیا حقیقت میں اس کی رحمت لاشعوری زندگی ہے، حقیقت میں اس کی رحمت حیات ہے، تو یہ بات حقیقت میں اس کی رحمت سلامتی ہے، حقیقت میں اس کی رحمت سلوات ہے، حقیقت میں اس کی رحمت درود و سلام ہے، حقیقت میں اس کی رحمت بخشش ہے، حقیقت میں اس کی رحمت ولایت ہے، حقیقت میں اس کی رحمت رفاقت ہے، حقیقت میں اس کی رحمت خلافت ہے، حقیقت میں اس کی رحمت قرب ہے۔ یہ سب نعمتیں ساری ملائکہ کرام کو ان کی جسمانی وفات کے بعد ان کی باتوں فقیرہ روح کو قیامت تک ملتی ہے، اور پھر قیامت کے بعد بھی یہ نعمتیں ساری ملائکہ کرام سے کبھی منقطع نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ تمام ساری ملائکہ کرام کی ارواح پاک کو ان کی جسمانی وفات کے بعد اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، ان سب کی روح پاک کو رحمت میں قیامت تک رہتی ہے، اللہ تعالیٰ کے قرب میں رہتی ہے، ارواح انبیاء علیہ السلام کے ساتھ، ارواح صالحین علیہ السلام کے ساتھ، ارواح صدیقین علیہ السلام کے ساتھ، ارواح شہداء علیہ السلام کے ساتھ، ارواح فرمانبردار علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے قرب میں قیامت تک رہتی ہیں۔ یہ سب قیامت تک اللہ تعالیٰ سے اور سب مومنوں سے جو زمین میں آباد ہیں ابھی تک صالحین میں نہیں ملے، جن سے درود و سلام اور صلوات اور خوشخبریاں وصول کرتے رہتے ہیں، یہ کیسی اچھی رفاقت ہے؟ اس رفاقت کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کسی اور ثبوت کی ضرورت نہیں، پہلے صالحین بنو گے پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت ملے گی۔ اب انبیاء 85 نمبر، اسماعیل و ادریس و ذلکفل کل من الصابرین بعد اللہ فی رحمتنا انہم من الصالحین، و اسماعیل و ادریس و ذلکفل کل من الصابرین بعد اللہ فی رحمتنا انہم من الصالحین۔ میں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام اور حضرت ذوالکفل علیہ السلام یہ سب صبر کرنے والوں میں سے تھے، اور داخل کر لیا ہم نے ان سب کو بیچ رہے اپنی کے تحقیق وہ تھے سب صالحین میں سے۔ تشریح ان صالحین جو ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں داخل کر، جو صابرین ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، جو صابرین ہوتے ہیں وہی صالحین ہوتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ فیصلہ کر لے کہ یہ سب جب تک صابرین نہیں ہوتے اس وقت تک صالحین نہیں بنتے، جب صالحین بن جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے۔ صالحین جو ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں داخل کر دیتا ہے، جو صابرین ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ بھی اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، جو صابرین ہوتے ہیں وہی صالحین ہوتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ فیصلہ کر لے کہ یہ صابرین صالحین میں سے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے۔ حقیقت میں تمام انبیاء علیہ السلام صابرین بھی ہوتے ہیں اور صالحین بھی ہوتے ہیں، ان کا صبر بلند ہی بڑا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے۔ جس کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے اس کو اپنی رحمت سے نکالتا نہیں، اس کو سب نعمتیں عطا کر دیتا ہے، اس کی نعمت رحمت فضل صراط مستقیم حیات طیبہ آب حیات حیات ابدی لاشعوری زندگی سلامتی اچھی جگہ اچھا رزق خوشخبریاں ولایت رفاقت خلافت بخشش قرب درود و سلام صلوات یہ سب نعمتیں قیامت تک عطا کر دیتا ہے، ان سب کو اپنی رحمت میں داخل کر دیتا ہے، ان سب کی جسمانی وفات کے بعد ان سب کی روح پاک کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، ان سب کی روح پاک قیامت تک اللہ تعالیٰ کے قرب میں رہتی ہے۔ عرش عظیم کا دعا مسجد اقصا میں نماز فرشتوں کے ساتھ عرش عظیم کے ارد گرد اللہ تعالیٰ کی تسبیح تقدیر کرتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے رہتے ہیں۔ یہ جسم کی بات نہیں، یہ روح پاک کی بات ہے، یعنی تمام انبیاء علیہ السلام کی روحیں، تمام صالحین علیہ السلام کی روحیں، تمام صابرین علیہ السلام کی روحیں، تمام صدیقین علیہ السلام کی روحیں، تمام شہداء علیہ السلام کی روحیں، تمام فرمانبردار علیہ السلام کی روحیں، تمام اولیاء اللہ کی روحیں، تمام ولی اللہ علیہ السلام کی روحیں، تمام متقی فرشتوں